बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, ख़बर यह है कि बानी तहरीक-ए-इंसाफ़ इमरान ख़ान की कोशिशें रंग ले आई हैं। अब क्या कोशिशें की गईं, किस सिलसिले में की गईं और वो कैसे कामयाब हुई हैं, और इन कोशिशों का इमरान ख़ान के साथ क्या ताल्लुक़ है, इन कोशिशों का हुकूमत के साथ क्या ताल्लुक़ है, इन कोशिशों का कौमी असम्बली के साथ क्या ताल्लुक़ है, इन कोशिशों का हुकूमती जमातों के साथ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ क्या ताल्लुक़ है, अभी सारी डिटेल इस मामले की आपकी खिदमत में पेश करेंगे। और फिर आदिल राजा मारूफ यूट्यूबर हैं, कभी पाकिस्तान में हुआ करते थे और आजकल पाकिस्तान से बाहर हैं। किसका बयानिया बेचते हैं और बेचकर क्या कमाते हैं, लेकिन अब किस मामले पे उनके यू टर्न की खबर सामने आई है, तो इस पर भी आप नाज़रीन के साथ बड़ी अहम और दिलचस्प तफ़सीलात हैं जो आपकी खिदमत में पेश करेंगे। इसके अलावा कुछ दीगर ख़बरें भी हैं, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले, जैसा कि हमारी रूटीन है कि हम जो मॉर्निंग का वीलॉग करते हैं, उसमें सबसे पहले जो उस रोज़ के अहम इवेंट्स होते हैं, जो अहम मुकदमात की समाअत होने जा रही होती है, उनका एक कर्टन रेज़र आप देखने वालों की खिदमत में पेश करते हैं। एक तो नाज़रीन बड़ा इवेंट ये होने जा रहा है कि इमरान खान साहब ने अपनी जमात की तरफ से आज धांधली के इल्ज़ामात के हवाले से मुल्क भर में एहतजाज की कॉल दे रखी है। तो जहाँ मुल्क के दीगर हिस्सों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान थोड़े या ज़्यादा इलेक्शन में धांधली के हवाले से एहतजाज के लिए, प्रोटेस्ट के लिए निकलेंगे, वहीं नाज़रीन आज शहर इक़्तिदार में जो आमिर मसूद मुग़ल साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट थे इस्लामाबाद के कौमी असम्बली के हल्के से, उनकी तरफ से जो एहतजाज की नाज़रीन कॉल दी गई है, उसमें यह कहा गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुज़ाहिरीन हैं, वो F6 सुपर मार्केट से NPC यानी नेशनल प्रेस क्लब तक जो है वो एहतजाज करेंगे। अब ये नाज़रीन आप पता नहीं जानते हैं, जो इस्लामाबाद में रहने वाले हैं वो तो बखूबी जानते होंगे कि F6 सुपर मार्केट से जो नेशनल प्रेस क्लब का जो फासला बनता है, वो नाज़रीन 150-200 मीटर का भी नहीं बनता। तो ये कितना बड़ा एहतजाज होगा, कितना लंबा एहतजाज होगा और किसके लिए, इसके लिए कितना पैदल चलना पड़ेगा, तो 200-300 मीटर का कितना फासला बनता है, इसका आप नाज़रीन बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। 1 बजे की कॉल दी गई है कि 1 बजे ये एहतजाज होगा। इसके अलावा नाज़रीन आज साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी जो सदारती कैंडिडेट हैं और 9 मार्च को सदर का इलेक्शन होने जा रहा है, तो इस सिलसिले में आज जो आसिफ अली ज़रदारी साहब के नॉमिनेशन पेपर हैं सदर के लिए, उसमें जो प्रपोज़र हैं वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब हैं और जो सेकेंडर हैं वो फ़ारूक एच नाइक साहब हैं। और आज 10 बजे के बाद आसिफ अली ज़रदारी साहब के जो नॉमिनेशन पेपर हैं वो फ़ारूक एच नाइक साहब जो हैं वो जमा करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन जाएंगे। इसके अलावा नाज़रीन वज़ीर आला बलोचिस्तान का इलेक्शन भी आज बलोचिस्तान असम्बली में होना है, लेकिन इलेक्शन तो समझें कि जैसे रस्मी कार्रवाई है। आज बलूचिस्तान असम्बली के इजलास में फ़ैसला तो ऑलरेडी हो चुका है, क्योंकि सरफराज बुगटी साहब ने जब नॉमिनेशन पेपर वज़ीर आला बलूचिस्तान के जमा कराए तो उनके मुकाबले में कोई कैंडिडेट आया ही नहीं। तो जब कैंडिडेट नहीं आया तो मुकाबला क्या होना है, तो ऑलरेडी बिला मुकाबला सरफराज बुगटी साहब जो हैं वो आप कह सकते हैं कि बलूचिस्तान के वज़ीर आला हो चुके हैं। बस एक रस्मी कार्रवाई है जो आज मुकम्मल होगी और फिर सरफराज बुगटी साहब की कामयाबी का जो है बिला मुकाबला कामयाबी का ऐलान कर दिया जाएगा। इसके अलावा नाज़रीन वज़ीर आज़म के इलेक्शन भी कल इतवार के रोज़ होने हैं, तो इसमें भी आज 2 बजे तक जो इत्तेहादी जमातों के कैंडिडेट हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, तो 2 बजे से पहले उन्होंने अपने नॉमिनेशन पेपर फाइल करने हैं वज़ारत उज़्मा के इलेक्शन के हवाले से। दूसरी तरफ उमर अयूब साहब हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के कैंडिडेट हैं, वो भी 2 बजे से पहले अपने नॉमिनेशन पेपर फाइल करेंगे और 3 बजे तक इन नॉमिनेशन पेपर की वज़ारत उज़्मा के इलेक्शन के हवाले से स्क्रूटनी की जाएगी और फिर हतमी फ़हरिस्त जो है वो जारी कर दी जाएगी। और फिर कल इतवार के रोज़ जो है वो नए वज़ीर आज़म का कौमी असम्बली का जो ऐवान है वो इंतखाब करेगा। लेकिन इसमें नाज़रीन जो दिलचस्प बात है, जो खबरियत होगी, वो शहबाज शरीफ साहब जब वज़ीर आज़म मुंतखब होंगे तो देखना ही होगा कि उनको जो तकरीर होगी उसमें मफ़ाहमत का पैगाम है, उसमें और क्या पैगाम दिया जाता है। वैसे तो जो कल जुनैद अकबर साहब ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा बल्कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के MNA ने जो तकरीर की, उसमें उन्होंने तो ये वाज़ेह तौर पे कहा कि हम इस ऐवान में कानून साजी नहीं होने देंगे
اس ایوان کو چلنے نہیں دیں گے اور ہم مفاہمت کے لیے نہیں آئے، ہم تو یہاں پہ لڑائی جھگڑے کے لیے آئے ہیں۔ تو دوسری طرف سے تو پیغام آیا کہ ہم نے مفاہمت نہیں کرنی۔ تو دیکھتے ہیں، ویسے تو احسن اقبال صاحب نے بھی کل جواب دے دیا تھا جنید اکبر صاحب کو کہ اس ایوان میں قانون سازی بھی ہوگی، یہ ایوان چلے گا بھی، اور یہ ایوان کسی کی جاگیر نہیں ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ جب وزیر اعظم شہباز شریف منتخب ہوں گے وہ کیا پالیسی سٹیٹمنٹ دیتے ہیں، کیا پیغام دیتے ہیں مفاہمت کا، معیشت کے حوالے سے اور سیاسی معاملات کے حوالے سے۔ اب ناظرین بڑھتے ہیں اگلی خبر کی طرف۔ قومی اسمبلی نے ناظرین کل جس میں اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا اجلاس ہوا، اس میں کثرت رائے کے ساتھ ایک بڑی اہم قرارداد بھی پاس کی گئی۔ اب جانتے ہیں ناظرین کیا قرارداد پاس ہوئی گزشتہ روز کی قومی اسمبلی کے اجلاس میں؟ قرارداد ناظرین یہ پاس ہوئی ہے کہ 9 مارچ کو اور 14 مارچ کو جو قومی اسمبلی کا ایوان ہے وہ صدر کے انتخابات کے لیے 9 مارچ کو اور سینٹ کے انتخابات کے لیے 14 مارچ کو استعمال کیا جائے گا۔ یعنی مختص کر دیا گیا ہے 9 اور 14 مارچ کو قومی اسمبلی کا جو ایوان ہے وہ صدارتی اور سینٹ کے انتخابات کے لیے۔ یہ قرارداد ناظرین کل پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں نوید قمر صاحب ان کی طرف سے پیش کی گئی اور ایوان نے کثرت رائے کے ساتھ اس قرارداد کو ایکسیپٹ کر لیا۔ اس کے علاوہ ناظرین کل جو مولانا فضل الرحمان کے ساتھ نواز شریف کی ملاقات ہوئی، اس ملاقات کے حوالے سے یہ چیز ایک سامنے آئی ہے کہ پہلے تو جا کے نون لیگ کے ڈیلیگیشن نے مولانا صاحب کے ساتھ ملاقات کی، مولانا کے ساتھ ان کی پارٹی کے اکابرین بھی موجود تھے، لیکن جب وہ پہلے گپ شپ ہو گئی، اس کے بعد کچھ تھوڑا سا وقت گزرا تو پھر مولانا اور نواز شریف کی 1 to 1 ملاقات ہوئی، 1 on 1 ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات میں کیا ڈیسائیڈ ہوا ہے، اب جب تک ہم یہ ویلاگ ریکارڈ کر رہے ہیں، یہ چونکہ 2 لوگوں کے مابین بات ہوئی ہے اور ابھی تک مولانا صاحب نے کہیں بات نہیں کی، نواز شریف صاحب نے کہیں بات نہیں کی، تو ابھی اندر کی خبر ناظرین باہر نہیں آئی۔ البتہ یہ ضرور دعوے سے مسلم لیگ نواز کے رہنما رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ جو تحریک انصاف نے احتجاج کی کال دی ہے کہ سڑکوں پہ دھاندلی کے حوالے سے احتجاج کریں گے، تو اس میں رانا صاحب کہتے ہیں کہ میری رائے یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب احتجاج کے سلسلے میں پاکستان تحریک انصاف کے کنٹینر پہ نہیں چڑھیں گے۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے دعویٰ کیا، انہوں نے کہا کہ میری رائے ہے، اسے پارٹی کی رائے نہ سمجھا جائے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک اور بڑی اہم خبر اسی معاملے سے جڑی جو ملاقات ہوئی ہے مولانا صاحب کی نواز شریف سے، تو مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے کہا کہ ملاقات تو بڑی اچھی رہی لیکن ہم اپنے موقف پہ قائم ہیں اور ہم نے جو بڑا فیصلہ کر لیا ہے اتنی آسانی کے ساتھ ہم یہ اس فیصلے سے جو ہے، کیونکہ ہمارے پاس اختیار نہیں، اس فیصلے سے ہم ریورس نہیں ہو سکتے، پیچھے نہیں آ سکتے۔ لیکن ساتھ میں مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے یہ بھی کہا کہ 3 مارچ کو جمعیت علماء اسلام فے کا سندھ کا جنرل باڈی کا اجلاس ہوگا، 7 مارچ کو پنجاب کا جمعیت کا جو ہے وہ جنرل کونسل کا اجلاس ہوگا، اور پھر رمضان کے بعد جمعیت علماء اسلام فے کا جو ہے مرکزی جنرل کونسل کا اجلاس بلا کے جو فیصلے کیے جائیں گے ان کی توثیق کروائی جائے گی۔ اس کے علاوہ ناظرین جو عمران خان صاحب کی کوششیں رنگ لائی ہیں، اور عادل راجہ صاحب کی خبر پہ آنے سے پہلے گزشتہ روز آج سپریم کورٹ میں جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی ہوا۔ سابق مستعفی جج جسٹس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف جو کمپلینٹس تھیں اس پہ جوڈیشل کونسل نے اپنی کارروائی کو آگے بڑھایا۔ کل کے ناظرین اجلاس میں ایک تو ناظرین جو زاہد رفیق صاحب ہیں جو گواہ کے طور پہ کونسل کے سامنے پیش ہوئے، انہوں نے جو راجہ صفدر جو ہیں جو کہ لینڈ پرووائڈر بھی ہیں، اور راجہ صفدر ہی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے زاہد رفیق کی جسٹس نقوی صاحب کے ساتھ ملاقات کرائی تھی، اور پھر زاہد رفیق صاحب نے جو کہ معروف بزنس مین ہیں، ریل اسٹیٹ کا مطلب جیسے ملک ریاض کو کہا جاتا ہے نا کہ بزنس ٹائکون، تو زاہد رفیق صاحب بھی ایک بزنس ٹائکون ہیں۔ تو انہوں نے ڈیٹیل اور کچھ ڈاکومنٹس عدالت میں جمع کروائے کہ یہ ناظرین میں بتا رہا تھا، میں بات وہ بھول گیا کہ جب یہ راجہ صفدر صاحب نے زاہد رفیق صاحب کی نقوی صاحب کے ساتھ ملاقات کرائی تو پھر زاہد رفیق صاحب نے 4 پلاٹ دیے نقوی صاحب کے بیٹوں کو، 2 ریزیڈنشل اور 2 کمرشل پلاٹ دیے، اور ان کی بیٹی کے لیے جو کہ برطانیہ میں تعلیم حاصل کر رہی تھی ان کے لیے 5000 پاؤنڈ کی رقم بھی اپنے دبئی کے دوست کے ذریعے برطانیہ بھجوائی، اور 5 کروڑ کی رقم جو ہے جو نقوی صاحب نے لاہور میں وہ کینٹ والا پلاٹ خریدا تھا بسما وارسی صاحب سے، تو اس کی ادائیگی جو ہے 5 کروڑ کی راجہ صفدر کے ذریعے جو ہے اس میں چیک کی صورت میں وہ بھی کی گئی، واچر کا حوالہ دیا گیا۔ تو وہ ساری چیزیں کل ڈاکومنٹ جو ہے وہ زاہد رفیق صاحب نے عدالت کے سامنے پیش کیے، جس کے بعد عدالت نے جو شہادتیں ریکارڈ کرنے کا مرحلہ تھا اس کو مکمل کر لیا، اور اس کے بعد جو
जस्टिस नकवी साहब के सुप्रीम कोर्ट बार की जो एम्प्लॉइज़ की सोसाइटी है हाउसिंग, उसमें 2 प्लॉट हैं। उस हवाले से शेर अफजल साहब जो कि डिप्टी रजिस्ट्रार हैं, असिस्टेंट रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने भी आके अपना बयान जो है वो शहादत जो है वो कलम बंद कराई। इसके बाद जस्टिस नकवी अपना काजी फैसल साहब ने कहा कि जस्टिस नकवी साहब को मुतअद्दिद बार मौका दिया गया कि वो आएँ कौंसल के इजलास में अपना मौक़िफ़ दें। जो गवाहान बयान कलम बंद करवाने के लिए आए थे, शहादतें देने के लिए आए थे, उन पर जुर्रा का मौका भी दिया गया, लेकिन नकवी साहब नहीं आए। लेकिन काजी फैसल साहब ने आखिर में ज़रूर कहा कि नकवी साहब का एक लंबा चौड़ा ख़त आया है, जिसमें उन्होंने जो है वो उस ख़त से काजी फैसल साहब ने कहा कि ज़ाहिर होता है कि ये जो कौंसल की कार्रवाई चल रही है, इस कार्रवाई से जस्टिस नकवी साहब जो है वो मुकम्मल तौर पे आगाह हैं। तो अब कौंसल ने बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इस पर कार्रवाई मुकम्मल कर ली है जस्टिस नकवी साहब के ख़िलाफ़। अब कौंसल आपस में डेलिब्रेट करने के बाद इस मामले का जो भी नतीजा होगा, जो भी रिपोर्ट होगी, वो सदर को जो है वो भिजवा दी जाएगी। अब आ जाते हैं नाज़रीन कि इमरान खान साहब की क्या कोशिशें रंग लाईं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो उन्होंने एक इंटरव्यू दिया एक अमरीकी सहाफ़ी को। अब वो सहाफ़ी कौन था, किस बड़े इदारे से ताल्लुक़ था, कतई नज़र इस बहस में जाए बगैर, उसमें नाज़रीन हुआ ये था कि एक सवाल हुआ अड्डों के हवाले से, अमरीकी अड्डों के हवाले से। उस पर नाज़रीन इमरान खान साहब ने जवाब दिया था कि एब्सोल्युटली नॉट, कि अमेरिका को हम अड्डे नहीं देंगे। तो उसका बड़ा ढंढोरा पीटा गया, बड़ा शोर शराबा हुआ, खान साहब के डंके बजाए गए, खान साहब की बल्ले बल्ले की गई कि खान साहब ने देखे अमेरिका को अड्डे देने से इनकार कर दिया है, तो एयर बेस देने से इनकार कर दिया है। उसके बाद जब इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हुई तो खान साहब ने वो साइफ़र वाला बयानिया बनाया कि अमेरिका ने मेरे ख़िलाफ़ साजिश की है। तो खान साहब उस वक्त निकले थे अमेरिकी ग़ुलामी से निजात हासिल करने के लिए। अच्छा, इधर खान साहब अमेरिका के ख़िलाफ़ बयानिया बना रहे थे साइफ़र का, अमेरिकी ग़ुलामी से निजात हासिल करने का। उसके पैरेलल नाज़रीन ये चल रहा था कि खान साहब ने जो पाकिस्तानी अमरीकी हैं, वहाँ पे जो मुसलमान हमारे पाकिस्तान के अमरीकी शहरी हैं, अब जो कि अमेरिकन नेशनल भी हो चुके हैं, उनको कहा गया कि आप वहाँ पर अमेरिका में PR फर्म की खिदमत हासिल करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वहाँ पर राय आमा हमवार करें। तो ग़ालिबन 2 या 3 पब्लिक रिलेशन कंपनीज़ की वहाँ पर जो है वो खिदमत हासिल की गई। अब नाज़रीन वहाँ पे ये जो PR फर्म हायर की गई, इसके नाज़रीन अब असरात सामने आना शुरू हुए हैं। मामला नाज़रीन ये हुआ है, जो एक्चुअल ख़बर मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो नाज़रीन ये है, पहले तो वो कॉलम वगैरह भी मुख्तलिफ अखबारात में, इंटरनेशनल मैगज़ीन में और डेली न्यूज़पेपर में भी शाया होते रहे, वो भी आपके सामने है। अब नाज़रीन ये हुआ है कि 33 अमरीकी अरकान पार्लिमान, उनकी तरफ से जो अमरीकी सदर हैं जो बाइडेन, उनको ख़त लिखा गया है। और जो बाइडेन के साथ साथ जो वज़ीर ख़ारजा आप कह लें, वैसे तो सेक्रेटरी स्टेट कहते हैं अपने एंथोनी ब्लिंकन, उनको भी ख़त लिखा गया है, जिसमें ये जो 33 अरकान हैं अमेरिका की पार्लिमान के, उसमें अक्सरियत नाज़रीन उन अरकान की है जो बाइडेन साहब के सपोर्टर हैं, जिनका ताल्लुक डेमोक्रेटिक पार्टी से है। इस ख़त में नाज़रीन जो कि 33 अरकान ने लिखा है, हुकूमत से यानी सदर साहब से और वज़ारत ख़ारजा के जो मिनिस्टर हैं उनसे कहा गया है कि ये जो इंतख़ाबात हुए हैं पाकिस्तान में, आप इन इंतख़ाबात को एक्सेप्ट ना करें। इस इंतख़ाबात के नतीजे में जो बनने वाली असम्बली है, जो तश्कील पाने वाली हुकूमत है, इनको भी एडमिट ना किया जाए अनटिल अनलेस, जब तक ये जो इंतख़ाबात में तहरीक इंसाफ ने धांधली के इल्ज़ामात लगाए हैं कि धांधली हुई है, रिज़ल्ट को मैनिपुलेट किया गया है, जीतने वालों को हरवा दिया गया है, इसकी इन्वेस्टिगेशन को इंश्योर करवाया जाए। यानी वो जो खान साहब का बयानिया था अमरीकी ग़ुलामी से निजात, वो नाज़रीन ये पढ़ा है कि अमरीकी ग़ुलामी से निजात क्या मिलनी थी, अमेरिका की मुदाखलत हमने जो है वो इनवाइट की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और उसका पहला नतीजा भी सामने आया कि 33 अरकान जो कि हुकूमती सपोर्टर हैं, हुकूमत में शामिल हैं, जो बाइडेन के सपोर्टर हैं, डेमोक्रेटिक हैं, वो कह रहे हैं कि हुकूमत को, इंतख़ाबात को और कौमी असम्बली को तस्लीम न करें। तो ये देख लें, जो अमरीकी ग़ुलामी से निजात हासिल करने निकले थे, जो एब्सोल्युटली नॉट कहते थे, अब वो एब्सोल्युटली नॉट जो है नाज़रीन वो एब्सोल्युटली यस हो गया है। आदिल राजा साहब की नाज़रीन अगर हम बात करें, आजकल आपके सामने हैं कि पाकिस्तान से बाहर हैं
اور باہر بیٹھ کر جو اداروں کے حوالے سے، ریاستی اداروں کے حوالے سے جو وہ مغلزات بکتے ہیں، جو کہتے ہیں وہ آپ کے سامنے کسی سے ڈھکا چھپا نہیں. میری بات پہ ایڈمٹ نہیں کرنا، نہ مانے میری بات کو. عادل راجہ صاحب بڑی اچھی باتیں کرتے ہوں گے. یہ شیر افضل مروت نے چند روز پہلے کیا کہا؟ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں. کیا انہوں نے کہا؟ کہ وہ غدار ہیں. اداروں کے نام پر اداروں کو بدنام کر کے، اداروں کے اوپر غلط ان کو ٹارگٹ کر کے، نشانہ بنا کے وہ اپنی نوکری کرتا ہے، اپنے پیسے بناتا ہے. اور شیر افضل مروت نے پی ٹی آئی والوں سے کہا کہ آپ اس بندے کے ولاگس نہ دیکھا کریں، اس کے شوز نہ دیکھا کریں، یہ آپ کو جو ہے وہ اکساتا ہے اداروں کے خلاف، یہ آپ کو اداروں کے خلاف کرتا ہے. تو آج عادل راجہ صاحب جو کچھ بھی کہتے ہیں، جس کی ترجمانی یا جس کی آپ یوں کہہ لیں کہ عکاسی یا منظر کشی شیر افضل مروت صاحب نے کی، ماضی میں عادل راجہ صاحب کیا کہا کرتے تھے، آج کیا کہتے ہیں؟ عادل راجہ ریاستی اداروں کے حوالے سے، فوج کے حوالے سے حافظ کا نام لے کے مخاطب کر کے اس طرح کی الٹی سیدھی باتیں عوام کو فوج کے خلاف بھڑکانے کے حوالے سے ماضی میں کیا کہا کرتے تھے. ایک ان کا ناظرین ٹویٹ ہے 10 فروری 2021 کا، 10 فروری 2021 کا، اور رات کو غالباً 1:16 پہ کیا تھا، جو کہ سوشل میڈیا پہ چل رہا تھا، تو میں نے اس کا اسکرین شاٹ لے لیا. اس میں ناظرین عادل راجہ صاحب یہ لکھتے ہیں، جب اس وقت یہ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کے حوالے سے ان کو کرٹیسائز کیا جاتا تھا. ناظرین یہ لکھتے ہیں کہ فوج اور آئی ایس آئی پر بھونکنے والے، یعنی اس وقت جو فوج یا جنرل باجوہ، آئی ایس آئی مطلب جنرل فیض حمید پہ جو تنقید کرتے تھے، تو عادل راجہ اس وقت لکھا کرتے تھے کہ فوج اور آئی ایس آئی پر بھونکنے والے اگر اپنے آپ کو انقلابی مانتے ہیں تو پھر چوروں کی دلالی اور ہندوستان کا پیسہ اپنے اوپر کیسے حلال سمجھتے ہیں. یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ نے فوج پہ بھونکنا ہے، فوج کو ٹارگٹ کرنا ہے، آئی ایس آئی کو ٹارگٹ کرنا ہے، تو پھر چوروں کی دلالی بھی کر لیں، پھر ہندوستان کا پیسہ بھی لے لیں، بک جائیں، ضمیر بیچ دیں. تو آج عادل راجہ صاحب خود کیا کر رہے ہیں؟ کیا ریاستی اداروں کو ٹارگٹ نہیں کر رہے؟ ریاستی اداروں کے سربراہ کو ٹارگٹ نہیں کر رہے؟ تو اب عادل راجہ صاحب کے بارے میں کیا کہا جائے؟ یہ تو جو وہ کہہ رہے تھے یہ خود ان کے اوپر بڑا فٹ ہوتا ہے. آگے کیا لکھتے ہیں کہ انقلابی دانشور فیض احمد فیض اور حبیب جالب جیسے ہوتے ہیں جو ملک کی چھوڑ کے نہیں بھاگتے. مطلب یہ ہے اس بات کا کہ جو پاکستان میں رہ کے صحبتوں کو برداشت کرتے ہیں. آگے لکھتے ہیں کہ پولیٹیکل اسائلم پر بیرون ملک پڑے بد شکلوں کی طرح نہیں جو دشمن کے اعلی کار بن جاتے ہیں. تو یہ بھی تو اب پاکستان میں نہیں ہے جناب عادل راجہ صاحب، جو یہ دوسروں کو شکوہ کر رہے ہیں کہ باہر بیٹھ کے آپ فوج کے خلاف بات کر رہے ہیں، آپ انٹیلیجنس ایجنسی کے خلاف بات کر رہے ہیں، تو ہندوستان کا پیسہ بھی لے لیں، آپ ہندوستان کے پیسے کے ساتھ ساتھ چوروں کی دلالی بھی کر لیں، وہاں سے بھی پیسے کما لیں، تو آپ انقلابی نہیں بن سکتے جب آپ باہر بیٹھ کے اسائلم لیں گے. تو عادل راجہ صاحب خود بھی آج باہر بیٹھے ہیں اور باہر بیٹھ کر جو کچھ کہہ رہے ہیں، جو ماضی میں یہ دوسروں کے بارے میں کہتے تھے، آج ان کے اوپر، ان کی شخصیت پہ وہ تمام باتیں خود پہ فٹ آتی ہیں. تو یہ آپ دیکھیں کتنا بڑا یو ٹرن ہے کہ ماضی میں کیا کہتے تھے اور آج عادل راجہ صاحب جو دوسروں کو کہتے تھے کہ آپ یہ غلط کر رہے ہیں، آج وہ عادل راجہ صاحب خود کر رہے ہیں. اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ.